नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ये महाफ़िल हज़रत शाह फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ तज़किरतुल औलिया से इस्तिफ़ादा हासिल करने के लिए मुनक़्क़द की जा रही हैं। इन महाफ़िल में मुख्तलिफ़ औलिया कराम के हालात व मनाक़िब बयान किए जा रहे हैं ताकि हमें उनकी ज़िंदगियों से सबक मिल सके। आज हम तज़किरतुल औलिया के बाब 29 से हज़रत मारूफ़ करख़ी रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाक़िब पेश करेंगे। तो चलिए देखते हैं हज़रत मारूफ़ करख़ी रहमतुल्लाह अलैह के हालात। आप तरीक़त व हकीकत के मुक़्तदा व पेशवा थे, लेकिन आपके वालिद नसरानी थे, और जब आपको दाख़िल मकतब किया गया तो मुअल्लिम ने यह दर्स देना चाहा कि सालिस सलासा यानी खुदा तीन है। आपने कहा कि हुवल्लाहु अहद, वो खुदा तो है, और ज़द व कोब करने के बावजूद भी आपने खुदा को तीन नहीं कहा, और वहाँ से फ़रार होकर हज़रत अली बिन मूसा रज़ा की खिदमत में हाज़िर होकर मुशर्रफ व इस्लाम हुए और इन्हीं से बैत हासिल की। लेकिन फ़रार होने के बाद वालिदैन को ख्याल आया कि वो किसी मज़हब पर भी रहता, लेकिन काश हमारे पास रहता। कुछ अरसा के बाद आप घर लौटे तो आपके अहवाल से मुतअस्सर होकर वालिदैन भी मुसलमान हो गए और बहुत अरसा हज़रत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रहकर फैज़ बातनी से सैराब होते रहे। हज़रत मोहम्मद बिन तूसी रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है कि एक मरतबा मैंने एक निशान देखकर पूछा कि कल तक तो ये निशान आपको नहीं था, फिर आज कैसे हो गया? फरमाया कि रात को हालत नमाज में मुझे मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचने का तसव्वुर आ गया, और वहाँ पहुँचकर तवाफ़े काबा के बाद जब चाहे ज़मज़म पर पहुँचा तो मेरा पाँव फिसल गया, और ये उसी का निशान है। एक मरतबा कुरान व मुसल्ला मस्जिद में छोड़कर आप दरिया पर पाकीज़गी की नीयत से तशरीफ़ ले गए। दरमियान असना एक बुढ़िया आपका कुरान व मुसल्ला मस्जिद से उठाकर चलती बनी, और जब रास्ता में आपसे मुलाकात हुई तो आपने गर्दन झुकाए हुए बुढ़िया से फरमाया कि क्या तुम्हारा कोई बच्चा कुरान पढ़ता है? और बुढ़िया ने जब नफ़ी में जवाब दिया तो फरमाया कि मेरा कुरान वापस कर दो, अलबत्ता मुसल्ला मैंने तुम्हें हिबा कर दिया। चुनाचे वो बुढ़िया आपके इल्म से इस दर्जा मुतासर हुई कि दोनों चीज़ें आपको वापस कर दें। आप कुछ लोगों के हमरा जा रहे थे कि रास्ता में एक मजमा रक्स व सरूद व मैर नौशी में मसरूफ़ मिल गया, और जब आपके हमराइयों ने इनके हक़ में बद्दुआ करने की दरख्वास्त की तो फरमाया कि ए अल्लाह, जिस तरह आज तूने इनको बेहतर ऐश दे रखा है, आइंदा इससे भी बेहतर ऐश इनको अता करता रहे। इस दुआ के साथ ही वो मजमा शराब और रबाब फेंक कर आपके सामने आया और बैत हासिल करके बुरे अफ़ाल से ताहिर हो गया। इसके बाद आपने लोगों को मुखातब करके फरमाया कि जो शेरीनी से मर सकता हो उसको जहर देने से क्या हासिल। हज़रत सरी सक्ती रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है कि ईद के दिन भी मैंने आपको खजूरें चुनते देखकर वजह पूछी तो फरमाया कि ये सामने वाला यतीम बच्चा इसलिए उदास है कि तमाम बच्चे नए लिबास में मलबूस हैं और मेरे पास कपड़े तक नहीं, इसीलिए मैं खजूरें चुनकर फरोख्त करना चाहता हूँ ताकि इसके लिए कपड़े फराहम कर सकूँ। लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि ये काम तो मैं भी अंजाम दे सकता हूँ, आप क्यों ज़हमत फरमाते हैं? चुनाचे मैं बच्चे को हमरा लेकर आया और उसको नया लिबास पहना दिया, और इसके सिला में जो नूर अता किया उससे मेरी हालत बदल गई। किबला का सही रुख मालूम न होने की वजह से आपके एक मेहमान ने गलत सिमत मुँह करके नमाज अदा कर ली, और नमाज के बाद जब उसको सही सिमत मालूम हुई तो उसने आपसे अर्ज़ किया कि जब मैंने नीयत बांधी थी उस वक्त आपने आगाह क्यों ना किया? फरमाया कि फ़ुक़रा को दूसरों के अमूर में इस वक्त मुदाखलत की हाजत होती है जब इन्हें अपने अमूर से मोहलत मिल जाए। आपके मामू कोतवाले शहर थे, उन्होंने आपको जंगल में उस हालत में देखा कि एक कुत्ता आपके पास बैठा हुआ है और एक लुकमा खुद खाते हैं और एक उसको खिलाते हैं। ये कैफियत देखकर मामू ने कहा कि तुमको हया नहीं आती कि कुत्ते को खाना खिला रहे हो? आपने कहा कि हया की वजह से ही तो इसको खिला रहा हूँ। और ये कहकर जब आपने आसमान की जानब देखा तो एक परिंदा अपनी चोंच और आंखों को परों से ढांपते हुए आपके दस्ते मुबारक पर आ बैठा, और आपने मामू से फरमाया कि खुदा से हया करने वाले से हर शय हया करती है। एक मरतबा आलम वजद में सतून के साथ इतनी ज़ोर से चिमड़ गए
کہ وہ ستون ٹکڑے ٹکڑے ہونے کے قریب ہو گیا۔ پھر فرمایا کہ 3 چیزیں شجاعت کا مظہر ہیں۔ اول وعدہ وفا کرنا، دوم ایسی ستائش جس میں جود و سخا کا تصور تک نہ ہو، سوم بلا طلب کے عطا کر دینا۔ فرمایا کہ نفس کا اتباع خدا کی گرفت ہے، اور جو خدا کو یاد کرتا ہے وہ اس کا محبوب ہے، اور وہ جس کو محبوب بنا لے اس پر خیر کے دروازے کھول کر شر کے دروازے بند کر دیتا ہے۔ فرمایا کہ لغو باتیں گمراہی کی دلیل ہیں، اور غافل نہ ہونا حقیقت وفا کی نشانی ہے۔ فرمایا کہ اعمال صالحہ کے بغیر جنت کی طلب اور اتباع سنت کے بغیر شفاعت کی امید اور نافرمانی کے بعد رحمت کی تمنا حماقت ہے، اور حقائق کو معتبر تصور کرتے ہوئے دقیق مسائل بیان کرنا اور مخلوق سے امید وابستہ نہ کرنا خالص تصوف ہے۔ لہذا مخلوق سے آس توڑ کر خدا سے طلب کرنا چاہیے۔ فرمایا کہ شر کو نظر انداز کر کے کسی کی برائی یا بلائی نہ کرو۔ فرمایا کہ حب دنیا سے کنارہ کش رہنے والا حب الہی کے ذائقہ سے لذت حاصل کرتا ہے، لیکن یہ محبت بھی اس کے کرم سے نصیب ہوتی ہے۔ فرمایا کہ عارفین خود سراپا دولت ہیں، انہیں کسی دولت کی حاجت نہیں۔ آپ ایک مرتبہ بڑی خوش دلی کے ساتھ کوئی چیز تناول فرما رہے تھے، تو لوگوں نے پوچھا کہ ایسی کیا شے ہے جو آپ اس قدر مسرت کے ساتھ کھا رہے ہیں؟ فرمایا کہ میری مسرت کی یہ وجہ ہے کہ میں خدا تعالیٰ کا مہمان ہوں، اور جو وہ عطا کرتا ہے کھا لیتا ہوں۔ اور اکثر آپ نفس سے فرمایا کرتے تھے کہ مجھ کو چھوڑ دے تاکہ تجھے بھی چھٹکارا مل جائے۔ فرمایا کہ خدا پر توکل کرنے والا مخلوق کے ضرر سے محفوظ رہتا ہے۔ فرمایا کہ اس چیز سے ڈرتے رہو کہ خدا کی نظریں تم پر ہیں۔ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ آپ نے مجھے یہ ہدایت فرمائی کہ جب تمہیں کچھ طلب کرنا ہو تو اس طرح طلب کرو کہ اے خدا، بحق معروف کرفی مجھ کو فلاں شے عطا کر دے، تو وہ شے یقیناً تم کو مل جائے گی۔ پھر سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ دم مرگ آپ نے مجھے یہ وصیت فرمائی تھی کہ مجھ کو بالکل برہنہ دفن کرنا، کیونکہ میں دنیا میں بالکل ہی برہنہ آیا تھا۔ اس کے بعد آپ انتقال کر گئے، اور آپ کا مزار مبارک آج تک مرجع خلائق بنا ہوا ہے، اور لوگوں کی تمام مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ وفات کے بعد ہر مذہب کے لوگ اپنے اپنے مسلک کے مطابق آپ کی میت اٹھانے پر آمادہ پیکار تھے۔ یہ دیکھ کر آپ کے خادم نے بتایا کہ آپ کی یہ وصیت تھی کہ جس مذہب کے لوگ زمین سے میرا جنازہ اٹھا لیں وہی دفن بھی کریں۔ چنانچہ مسلمانوں کے علاوہ کسی سے بھی آپ کا جنازہ نہ اٹھ سکا، اور اسلامی احکام کے مطابق آپ کی تجہیز و تکفین کی گئی۔ ایک مرتبہ بازار سے گزرے تو دیکھا کہ ایک بہشتی یہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ، جو میرا پانی پی لے اس کی مغفرت فرما دے۔ چنانچہ نفلی روزے کے باوجود آپ نے پانی پی لیا، اور جب لوگوں نے کہا کہ آپ کا تو روزہ تھا، تو فرمایا کہ میں نے تو بہشتی کی دعا پر پانی پی لیا۔ پھر انتقال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھ کر پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ فرمایا کہ بہشتی کی دعا سے مغفرت فرما دی۔ حضرت محمد حسین رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ کیا؟ فرمایا کہ میری مغفرت فرما دی۔ پھر انہوں نے سوال کیا کہ کیا عبادت و زہد کی وجہ سے مغفرت ہوئی؟ تو فرمایا کہ نہیں، بلکہ میں نے ابن سماک کی اس نصیحت پر عمل کیا تھا کہ جو دنیا سے انقطاع کر کے رجوع اللہ کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کی جانب رجوع فرماتا ہے۔ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ میں نے آپ کو خواب میں تحت العرش اس طرح دیکھا کہ آپ پر غشی طاری ہے، اور پوچھا جا رہا ہے کہ یہ کون ہے؟ اس سوال پر فرشتے کہہ رہے ہیں کہ تو ہم سے زیادہ جانتا ہے۔ پھر آواز آئی کہ یہ معروف کرخی ہے جس کو ہماری محبوبیت نے بے خود بنا دیا ہے، اور اب ہمارے دیدار کے بغیر اس کو ہوش نہیں آ سکتا۔ سبحان اللہ والحمد للہ۔ دوستو، یہ تھے حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب، جو مختصراً آپ کے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ اولیاء کرام کے حالات اور ان کے مراتب اگر پیش کیے جائیں تو ان کے لیے ہر ایک ولی کے لیے ایک نہیں بلکہ کئی علیحدہ کتب درکار ہیں، کیونکہ ولی کامل وہی ہے جس کی پوری زندگی اللہ اور اس کی رضا کے لیے بسر ہوئی ہو،
اور उनकी पूरी ज़िंदगी अल्लाह के रास्ते पर चलते हुए गुजरी हो कि जब कोई इंसान रुजू इल्लल्लाह करता है और अपने वादे के मुताबिक अल्लाह भी उसकी तरफ रुजू फरमाता है तो फिर वो वली अल्लाह हो जाता है। और वली दोस्त को कहते हैं, और दोस्तों की रमज़ें तो दोस्त ही जाने। हम गुनाहगार लोग इसको क्या समझ सकते हैं। औलिया कराम की करामात, उनके वाक़यात, उनके हालात ज़िंदगी और उनके रहने सहने के तरीक़ाकार, उनके आम ज़िंदगी में मामूलात, ये सब हमारे लिए मशअल राह हैं। हमें चाहिए कि औलिया कराम की हालात ज़िंदगी का मुतालिया करते रहना चाहिए और उनसे सबक हासिल करके अपनी ज़िंदगियों को भी रोशन बनाना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सिलसिला कुछ ना कुछ इल्म दे रहा होगा, कुछ ना कुछ तरबियत मिल रही होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें औलिया कराम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।